बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मुझे उम्मीद है कि आपको अब तक आदत होगी शॉक्स लेने की, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया से शॉक मिला हाईएस्ट रन चेस के लिए आपको, इंडिया ने जिस तरीके से आपको फेंटा, और अब अफ़गानिस्तान ने फेंटा, लफ्ज़ फेंटा है। देखें, आप उनको क्रेडिट दें कि वो बहुत अच्छा खेले। उन्होंने आपको डाउन एंड आउट तीनों डिपार्टमेंट्स में, बैटिंग, बॉलिंग, फील्डिंग, हर जगह पे, स्ट्रेटजी में, सोच में, इवन मेंटल स्ट्रेंथ में, कॉन्फिडेंस में, हर लिहाज से मारा। आप बॉडी लैंग्वेज पाकिस्तान टीम की देखें, बॉडी लैंग्वेज अफगानिस्तान टीम की देखें। कितने डॉट बॉल्स पाकिस्तान ने खेले? मेरे ख्याल है तकरीबन आधे डॉट बॉल्स पाकिस्तान ने खेले। तो जो टीम तकरीबन 150 से ज़्यादा डॉट बॉल्स खेल लेगी या 150 बॉल डॉट खेलेगी, तो आपके आधों में भी अगर वो सिंगल ले गए होते तो 75 स्कोर बढ़ गया होता। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। मैंने कहा वैसे तो इस वक्त तक सबने तज्जिए कर लिए हैं, बता दिए हैं आपको क्या हुआ, व्हाट हैपेंड। पाकिस्तान की बॉलिंग कितनी बुरी तरह एक्सपोज हो रही है इंडियन विकेट्स के ऊपर, और कितने हम ऑर्डिनरी लग रहे हैं। हारिस रऊफ अभी तक समझ नहीं सक रहे कि इन विकेटों पे क्या गेंद उन्होंने करनी है, किस तरह गेंद करनी है। वो उसी तरीके से लगे हुए हैं और उसी तरीके से फेंटा खाई जा रहे हैं। हसन अली, जिनके ऊपर सबसे ज़्यादा तनकीद की थी, मैंने भी तनकीद की थी जब उनको सिलेक्ट किया था, अब तक तो वो लग रहा है कि वो शायद सबसे अच्छे बॉलर हैं पूरे टूर्नामेंट के। आपके उसामा मीर के बारे में मुझे मानना पड़ेगा कि मेरा भी उनसे बहुत हाई एक्सपेक्टेशन थी, लेकिन अब ये दूसरे 2 मैच कंटिन्यूस खेलने के बाद बहुत डिसअपॉइंट किया उन्होंने। उम्मीद नहीं थी कि वो इस तरह की कारकर्दगी करेंगे, हम उनसे बहुत बेहतर समझ रहे थे, लेकिन ऐसे लग रहा है कि वो इस बड़ी स्टेज के लिए अभी तक वो तैयार नहीं है। वो PSL तक ही अभी बेहतर हुए हैं। सो उनको तैयार किया नहीं गया, उनके ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं था, इसलिए वो नहीं तैयार हो सके, तो उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही। शहीन शाह अफरीदी अप एंड डाउन है, ठीक है, मुनासिब जा रहा है उनका वर्ल्ड कप। बैटिंग जो आपकी है वो रीजनेबल, मैं तो रीजनेबल कहूँगा, क्योंकि कल स्कोर 280 हो गया था। ऑल्दो आई थिंक एनीथिंग लेस देन 320 वाज नॉट डिफेंडेबल ऑन दिस विकेट। जैसा कि उन्होंने दिखाया कि अगर पाकिस्तान का 300 स्कोर होता तब भी वो जीत जाते, क्योंकि उनका 8 विकेटें पड़ी थी, उनको ज़रूरत ही नहीं पड़ी कोई जल्दबाजी करने की। लेकिन अगर 320 एक स्कोर होता तो शायद मुश्किलात पड़ती। अव्वल तो पाकिस्तान की बॉलिंग जिस तरह की हो रही है, मेरे ख्याल है 350 को भी शायद डिफेंड करना मुश्किल होगा। अच्छा, अब ये देखें ना, हम लोग सारे तनकीद करेंगे और शोर डालेंगे और खामोश होकर बैठ जाएंगे, सीखेंगे कुछ नहीं, रूट कॉज को कोई नहीं देखेंगे। पहले तो आप ये देखें कि पिछले तकरीबन 1.5 साल में 3 चेयरमैन आए, सो कंटिन्यूटी नहीं है एट द हाईएस्ट लेवल इन PCB। तो कैसे कोई काम ठीक हो सकेगा? नंबर 1, वर्ल्ड कप से कोई तकरीबन 1.5-2 माह पहले सिलेक्शन कमेटी नहीं बन गई, वो भी कंटिन्यूटी नहीं थी। फिर हमने जो हमारा एक सिस्टम है वो उस पर कोई फोकस नहीं कर रहा, जिसकी वजह से आपको प्लेयर नहीं मिल रहे। देखिए, मैं आपको हल्फन ये बात बता रहा हूं कि जो भी पाकिस्तान में टैलेंट निकलता है या बनता है खिलाड़ी, वो अपनी मेहनत से अपने क्लब में खेल के खुद बनता है। पाकिस्तान का सिस्टम कुछ नहीं उसके लिए करता, ना आपके निचले लेवल के कोचेस, चाहे वो अंडर 16, 19 काज़म ट्रॉफी के हैं, कुछ नहीं करते, बल्कि डिस्करेज करते हैं। मैं खुद इस चीज़ का जिम्मेवार हूं। अभी काज़म ट्रॉफी हो रही है, जितने लड़के थे जिन्होंने सीनियर डिस्ट्रिक्ट में बहुत परफॉर्म किया, उन्हें डिस्करेज किया गया, उन्हें बाहर रखा गया, क्योंकि कोचेस अभी भी 35 साल, 36 साल और पुराने खिलाड़ियों के ऊपर इन्हिसार करते हैं, नए को ट्रस्ट नहीं करते, उन पे मेहनत नहीं करते और उनको आगे लाना नहीं चाहते। जब आप उन्हें खिलाएंगे नहीं, उनके ऊपर मेहनत नहीं करेंगे, उनको एक्सपोजर नहीं देंगे, तो वो आसमान से उतर के तो ठीक नहीं होंगे। फिर इक्का दुक्का बाबर आजम निकल आएगा, इक्का दुक्का शहीन शाह अफरीदी खुद ब खुद निकल आएगा, लेकिन प्लेयर्स की प्रॉपर ग्रूमिंग, ट्रेनिंग, कोचिंग हमारे लोअर लेवल्स पे नहीं होती, जिसकी वजह से लड़के ऊपर जाके ठीक नहीं होते। आज भी पाकिस्तान की टीम में फील्डिंग लैप्सेस उसी किस्म के होते हैं जो क्लब लेवल पे होते थे। तो देयर हैज़ टू बी समथिंग रॉन्ग समवेयर। हम बजाय
آپ دیکھیں ورلڈ کپ کے اوپر تو آپ تنقید کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ یہ تو ہو گیا، آپ کی ٹیم تقریباً اب میرے خیال ہے شورلی باہر ہو گئی ہے، کیونکہ ابھی آپ نے انگلینڈ سے بھی میچ کھیلنا ہے، نیوزی لینڈ سے بھی کھیلنا ہے، ساؤتھ افریقہ سے بھی کھیلنا ہے، بنگلہ دیش کو شاید آپ ہرا لیں گے، تو پرابلمز ہیں آپ کے لیے، میرے خیال میں آپ ڈاؤن اینڈ آؤٹ ہے۔ لیکن یہ بات نہیں ہے، بات یہ ہے کہ کیا ہم اس سے کہ سوچ رہے ہیں کہ وجہ کیا ہے۔ دیکھیں یہ سارے پلیئر جو آپ کے کھیل رہے ہیں سوائے اسامہ میر کے، یہ پچھلے 7-8 سال سے آپ کی ٹیم میں چلتے جا رہے ہیں۔ اشرف شفیق نئے ہیں، انہوں نے ابھی ساؤتھ شکیل ذرا ریلیٹیولی نئے ہیں، یہ ایک 2 سال ہوئے ہیں ان کو، ٹیسٹ میچ سے آ رہے ہیں، یہ بھی ابھی ٹیسٹ میچ سے آ رہے ہیں، یہ کھیل رہے ہیں۔ ہمارا اتنا ایمفیسس T20 کرکٹ کے اوپر ہے کہ ہم نے جو بیسک ہیں ساری کرکٹ کی جو ہیں ان کو چھوڑ دیا ہے، ان کو ٹھیک کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ کہتے ہیں جی انڈیا 2 ٹیمیں اس وقت کھلا سکتا ہے اگر وہ چاہے، ان کی ٹیم ایسی ہے، لیکن پاکستان ایک بندے کی نسیم شاہ کی ریپلیسمنٹ نہیں لا سکتا۔ اگر اس وقت بابر اعظم کو انفٹ ہو جائیں یا رضوان ہو جائیں تو آپ کے پاس پراپر ریپلیسمنٹ نہیں ہے۔ تو آپ نے اپنے سسٹم کو دیکھنا ہے کہ کیا اس سسٹم میں کیا ہے۔ دیکھیں ہم اگر زیادہ تنقید کرتے ہیں نا، تو میں عموماً میرے ساتھ یہ ہوا ہے کہ مجھے یہ جواب دیا جاتا ہے بچہ صاحب آپ نے کون سی انٹرنیشنل کرکٹ کھیلی ہے کہ آپ تنقید کریں۔ بالکل آپ ٹھیک کریں، میں نے انٹرنیشنل کرکٹ نہیں کھیلی، لیکن میں ایک بڑا جھٹکا سا سیدھی سی مثال دیتا ہوں۔ کبھی آپ نے یہ دیکھا ہے کہ یہ جتنے اسکول کے پروفیسرز ہوتے ہیں، کالج کے ٹیچرز ہوتے ہیں، یہ بچوں کو پڑھاتے ہیں، یہ خود کبھی نہیں ہائیسٹ لیول کے نوبل پرائز ونر یا بہت اچھے CSP آفیسرز یا بہت اچھے کوئی جج بن جاتے ہیں، لیکن یہ پروڈیوس کرتے ہیں۔ تو میرا کام ضروری نہیں ہے کہ میں وہ کھیلا ہوں تو میں کچھ کروں گا۔ سوچ کے تنقید، میں نے صرف 55 سال اسی چیز میں ضائع کیے ہیں، یہ لوگوں کو دیکھ کے کہ کیا ہو رہا ہے اور سسٹم میں کیا ہو رہا ہے۔ بار بار سائیکل چلتا ہے، اسی چیز کو گھما پھما کے ہم پھرتے ہیں اور کچھ نہیں ہوتا۔ سارا نزلہ اینڈ میں یا کپتان پہ گرتا ہے یا چیئرمین PCB پہ پڑتا ہے۔ اب میرا سوال یہ ہے کہ کیا چیئرمین PCB جا کے کرکٹ گراؤنڈ میں میچ کھیل رہا ہے؟ ویسے بھی میں ذکا اشرف صاحب کو ڈیفینڈ نہیں کرا، لیکن ان کو تو بھی آئے ہوئے 3 مہینے ہوئے ہیں، 3 سے 4 مہینے ہوئے ہیں، تو وہ 4 مہینے میں کیا کر سکتے تھے؟ سوال یہ پیدا آتا ہے جب چیئرمین بناتے ہیں ان کو 3 سال کے لیے بنائیں، ان کو چلنے دیں، جس کو بھی بنائیں، ٹام ڈک اینڈ ہیری جو مرضی بنائیں، بٹ پلیز گیو دیم انف ٹائم کہ وہ اپنی ٹیم بنائیں، ان کے اوپر کریں، اور پھر ان کا ان کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے۔ تو اس ملک میں تو یہ چل رہا ہے کام کہ 3 چیئرمین آ چکے ہیں، احسان مانی صاحب آئے، رمیز راجہ صاحب آئے، نجم سیٹھی صاحب آئے، اور اب ذکا اشرف صاحب آ گئے۔ تو کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری ہوگی؟ اور جو بورڈ میں لوگ بیٹھے ہیں، جو میرے خیال میں اصل پرابلم ہے، جو سسٹم کو مینیپولیٹ کرتے ہیں اور سب چیزوں کو کرتے ہیں، وہ وہیں کے وہیں بیٹھے ہیں، ان میں کوئی چینج نہیں۔ صرف یہ ہوتا ہے کہ یا وہ نیشنل اکیڈمی میں چلے جاتے ہیں یا وہ واپس PCB میں بورڈ میں آ جاتے ہیں، کبھی ان کو آپ ویمن کرکٹ میں بھیج دیتے ہیں، کبھی آپ ان کو اکیڈمی کا انچارج بنا دیتے ہیں، کبھی ڈائریکٹر ڈومیسٹک بنا دیتے ہیں، کبھی ڈائریکٹر انٹرنیشنل بنا دیتے ہیں۔ وہ لوگ جو ہیں 10-12 وہ کبھی نہیں PCB سے نکلتے۔ تو میں کہہ رہا ہوں کہ ذرا سوچ لیں، اس ورلڈ کپ سے باہر نکل کے سوچیں۔ یہ ورلڈ کپ تو ہو گیا جو آپ کے ساتھ ہونا تھا، اللہ کرے ابھی بھی آپ باقی میچ جیت جائیں، ہمیں امید رکھنی چاہیے، لیکن جو حالات ہیں، جو باڈی لینگویج ہے، جو ٹیم کی پوری کارکردگی نظر آ رہی ہے، اس سے تو کوئی امید نہیں ہے۔ ناظرین اپنا بھی بہت خیال رکھیے گا، میرے اس چینل کا بھی سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر ہو سکے تو کمنٹ سیکشن میں کمنٹس ضرور کیجیے گا۔ واٹس ایپ پہ پلیز کمنٹس نہ کیجیے، میں آپ سے بار بار ریکویسٹ کرتا ہوں کہ کمنٹ سیکشن میں یوٹیوب پہ کمنٹس کیا کریں، اور ہو سکے تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ اپنا بھی بہت خیال رکھیے گا، میرے اس چینل کا بھی۔ پاکستان زندہ باد۔